एशिया कप 2025 दफार द पाकिस्तान स्क्वाड अनाउंस किए न पस बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान पर दगा स्क्वाड की नोच मोहम्मद रिजवान दगा स्क्वाड हवाले सर यो ट्वीट हम कर दे चिपागे हम पर दी वीडियो की डिटेल सर खबर को बल आकिब जावेद द दे स्क्वाड हवाले सर दा हम वेली च दा स्क्वाड इंडिया त हम शिकस्त वर कोलशी पदे मान हम डिटेल सर खबर को बल माइक हैसन और द पाकिस्तान च कम सिलेक्शन कमेटी मशर दे आकिब जावेद अगर बाबर आजम हवाले सर से वेली चुन के सटेम च दा स्क्वाड अनाउंस किए दो पदगा टाइम के सहाफियान हम नस्तु चियागा सहाफियानो द रिजवान और द बाबर आजम हवाले सरा द माइक हैसन द कोच ना और द चीफ सेलेक्टर चिकमडे आकिब जावेद दगाना पख्तने हम कड़ी चिता सोले रिजवान और बाबर ने दिशतली ऐसा जवाबों ने वर्कड़ी पागे हम दी वीडियो की डिटेल सरा खबर कहू नु वीडियो खपला हम मुकम्मल को रही और मख के मलगोरो सरे जरूर शरीक टू न पहला द मोहम्मद रिजवान पर ट्वीट बाने खबर कहू मोहम्मद रिजवान उस पजड़ की हर से दी को ट्वीट चिकम करे और पॉजिटिव ट्वीट ही करे दे दिल पर पत्थर रख कर ट्वीट किया है मोहम्मद रिजवान ने मतलब कर आगत देव कर दे हो टीम ते बेस्ट ऑफ लक वेली दी टीम ते द एशिया कप द पारा पखपल ट्वीट की बेस्ट ऑफ लक वेली तासो ऑलरेडी ट्वीट पर स्क्रीन माने होम कारी मोहम्मद रिजवान टीम ता बेस्ट विशेस वेली दी चे कम स्क्वाड अनाउंस शवे दे दा दे कामयाबी वोड़ मोहम्मद रिजवान ट्वीट करे बाकायदा चुन के बाबर आजम न तरफ लाहिस किस्म ट्वीट नजर आगले न द बाबर आजम द प्लार द तरफ ने से ट्वीट नजर आगा अक्सर द बाबर आजम प्लार होम दा से ट्वीट की चिकला आगा ना कप्तानी हुआ आगस्तले शोया आगा द टीम न ड्रॉप शो नो दागा प्लार ब ट्वीट को खुदा वक्त दागा द प्लार द तरफ हम से ट्वीट नजर आगले बाबर आजम दा तरफ हम ट्वीट नजर आगले कमुंगो गुरु बाबर आजम और रिजवान द पाकिस्तान डेर टाइम द पारा पाकिस्तान टीम के पाते शिवी दी खुबियादा से होगा टूर्नामेंट के चिदा खिलाड़ियां ड्रॉप की नो कारा खबर दा चे बाबर और रिजवान ब इंतहाई खफा बवी द्वाड़ा जी और रिजवान यो पॉजिटिव ट्वीट करे दे टीम ते बेस्ट विशेस वेली दी टीम ते बेस्ट ऑफ लक वेली दी नोडे रखा खबर दा जी हाँ बल दे स्क्वाड हवाले सरा पुख्तनो शोदा आकिब जावेद न नवी नौजवान खिलाड़ियां दी आया दई बा हाई इंटेंसिटी मैच दासे मैच चे का प्रेशर डेर जियात विदई बा हैंडल की कना नो आकिब जावेद व लवेरी चे बिल्कुल दायो दासे टीम मुंग जुड़ कर चे इंडिया ता हम शिकस्त वर कोलेशी आया दा टीम इंडिया ता शिकस्त वर कोलेशी कना कमेंट पर लाजिमी का वही और द मैच परवज माने व पता लगी चे इंडिया खिलाफ दई सिंग गेम कई बल कमुंग क्रिकेट गुरु दा बाई लक गेम दे बाई चांस गेम रे दा सिर वजराशी चे द खिलाड़ी समशी आगा ख परफॉर्मेंस वर की नो कि द इंडिया खिलाफ द पाकिस्तान बैट्समैन और बॉलरान द टूल समझ और टूल ख परफॉर्मेंस की वो टीम जी कम दे आगा द नौजवान खिलाड़ियां नो टीम दे आया द इंडिया खिलाफ पदई प्रेशर हैंडल की कना द बना मैच परवाज बाने बिया पता लगी खबल माइक हैसन और आकिब जावेद द बाबर आजम हवाले सर चगाना पुख्तनो शवा चे आया बाबर आजम दस्ता द T20 प्लान के इश्ता करना गता सो मुकम्मल छुट्टी को द T20 ना सिर्फ वनडे और टेस्ट पूरे मोले मोटिटर सातलो नो दे हवाले सरा बाबर आजम चे कम बाबर आजम दे क्वेश्चन हवाले सरा माइक हैसन और आकिब जावेद वेली दी چې موږ بابر اعظم ته پیغام ورکړی چې تخپل دوه سيزونه چې کم دی پاغه باندې زیات کار وکا یو بابر اعظم د سپین خلاف بیټینګ چې کم دیغه ډیر زیات کمزور دی د سپین خلاف بابر اعظم خ بیټینګ نه کوي نو موږ ولوي چې تر سپین خلاف خپل بیټینګ امپروو کا پلس سټرایک ریټ چې کم دیغه هم خکا چونکه بابر اعظم 2023 نه 2025 پورې چې کم بیټینګ په T20 کې کړی دی دا سټرایک ریټ امپروو شوی دی مخکې دا سټرایک ریټ 130 او 23 نه 25 پورې هغه سټرایک ریټ 138 140 لاره رسول دی خو بیا هم هغه ټیم نه بهر شوی د سټرایک ریټ د ایشو په وجه باندې حکومت په ټیم کې کلاړیانو ګورو د بابر اعظم نه د سلمان علي هغه سټرایک ریټ کم دی د حسین طلعت سټرایک ریټ ته کم دی نو بیا ولې حسین طلعت او سلمان علي هغه په ټیم کې شامل دی او بابر اعظم نشته نو دا کوېسچن هم ډیر خلک ریس کوي د بابر اعظم فینس چې کم دي د بابر اعظم مینوال چې کم دي ای دا کوېسچن هم ډیر کوي چې ولې سلمان علي هغه تاسو کپتان کوي چې هغه سټرایک ریټ د بابر اعظم نه کم دی بابر اعظم د پاکستان د پاره غټ ریکارډ جوړ کړی دي د پاکستان د پاره یو غټ نوم دی خو بیا هم بابر خیر پته به ولګي روان ټرای نیشن سیریز دی چې په ټرای نیشن سیریز کې دا ټیم چې کوم دی دغه خلاف څنګه پرفارمنس کوي د افغانستان خلاف څنګه پرفارمنس کوي د UAE خلاف څنګه پرفارمنس کوي کچره ډیر بری طرح د پاکستان دا ټیم په دغه ټرای نیشن سیریز کې ناکام شو نو بیا به د بابر اعظم طرف ته د سلیکټرانو مخه کیږي بیا بابر اعظم خامخا د په ټیم کې شاملای خو خیر تر اوسه پورې دا اپډیټ شو د رضوان ټویټ حواله سره هم خبرې کولې د بابر اعظم حواله سره هم اپډیټ شو نو د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ والسلام